अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की वीडियो में जिस मुजाहिद इस्लाम के बारे में जो हकायक हम बताएंगे इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। पिछली वीडियो में हमने सुलेमान शाह की कहानी तफसील से बयान की, एक ऐसे सरदार की कहानी जिसने अपनी कौम को मंगोलों के जुल्म बर्बरियत से बचाने के लिए काई कबीले को हिजरत का हुक्म दिया और अपने कबीले और अपनी जनरेशन को बचाया। लेकिन जिस काई सरदार ने इस बुनियाद को हकीकी मानों में मजबूत किया, जिसने तवक्कुल अल्लाह और कमजोर कम तादाद लश्कर के बावजूद अपनी जहानत, हिम्मत, जुर्रत और बहादुरी से एक खाना बदोश कबीले के लिए एक सल्तनत की राह हमवार की, वो था सरदार सुलेमान शाह का वो बेटा जिसको दुनिया अर्तुगरुल गाजी के नाम से जानती है, जिसका जिक्र यहूद और नसारा की साजिशों और चालों की वजह से आज हमारे तालीमी निसाब में शामिल नहीं किया गया, ताकि हमारी आने वाली नस्लों को उनकी बहादुरी, जुर्रत, हिम्मत और दानिशमंदी के बारे में मालूमात और इल्म हासिल न हो सके, क्योंकि ये वो शख्सियत थे जिनके नाम से आज भी यूरोप खौफजदा है। आज की वीडियो में हम अर्तुगरुल गाजी की मुकम्मल जिंदगी, उनकी नौजवानी में दिलेरी और बहादुरी की दास्तानें, उनकी दानिशमंदाना जंगी हिकमत अमली, ना तजर्बाकारी की उम्र में मुदब्बिराना फैसले जो एक खाना बदोश कबीले को सल्तनत की दहलीज तक ले गए। एक ऐसा बहादुर जिसके पास ना कोई बड़ी और मजबूत सल्तनत थी, ना सोने चांदी के खजाने, ना ही कोई बड़ा और ताकतवर लश्कर, जिसके पास सिर्फ यकीन कामिल, तकवा, बुलंद हिम्मत, हौसला और अदल इंसाफ का निजाम राइज करने का अज़्म मुसम्मम था। और फिर इसी खाना बदोश कबीले के इस नौजवान सरदार ने ऐसी तारीख रकम की जिसकी गूंज सदियों तक सुनाई देती रहेगी। ऐसा बाहिम्मत, मुदब्बिर, दाना और दूरंदेश सरदार जिसने अपनी सरदारी के दौर में सलीबियों, मंगोलों, बाजंतीनियों और कबीले के खुदगर्ज और लालची गद्दारों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया और सबका एक साथ मुकाबला किया। यही वो दूरंदेशी और हिकमत अमली थी जो मुस्तकबिल में आने वाली नस्लों के काम आनी थी। एक ऐसे मर्द मुजाहिद की दास्तान जिसकी जिंदगी मुसलसल जंगों, कुर्बानियों, साजिशों में घिरी रही, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ रज़ाए इलाही और कलिमतुल्लाह और आलम इस्लाम की बालादस्ती था। यह सिर्फ एक मुजाहिद इस्लाम की कहानी नहीं, बल्कि एक ऐसे उम्मत मुस्लिमा के हकीकी रहनुमा की दास्तान है जिसने नामुमकिन और मुश्किल तरीन हालात के बावजूद भी सरबुलंदी इस्लाम की उम्मीद का चिराग बुझने नहीं दिया। तो आइए वक्त का पहिया तकरीबन 800 साल पीछे घुमाते हैं और शुरू करते हैं एक ऐसे शेर दिल नौजवान की दास्तान जो अल्लाह के सिवा दुनिया की किसी ताकत से नहीं डरता था और न ही कोई दुनियावी ताकत उसको ज़ेर कर सकी। अर्तुगरुल गाजी की पैदाइश तकरीबन 1191 से 1198 के दरमियान बताई जाती है। जब उनके वालिद सुलेमान शाह का इंतकाल हुआ तो काई कबीले के कुछ लोग मायूसी और गैर यकीनी हालात की वजह से वापस सेंट्रल एशिया की तरफ लौट गए, लेकिन अर्तुगरुल गाजी ने एक मुख्तलिफ रास्ता चुना। 13वीं सदी का आगाज था जब सेंट्रल एशिया के सरसब्ज़ और शादाब वादियों में दूर दूर तक फैले ओगोज तुर्क कबाइल के खैमे ही खैमे नजर आते थे। इन्हें यूनाइटेड ओगोज कबाइल में एक बहादुर कबीला काई कबीला भी था। ये खाना बदोश कबीला जिससे ऐसे ऐसे बहादुरों ने जन्म लिया जिन्होंने एक ऐसी इस्लामी सल्तनत का वजूद मुमकिन बनाया जो 600 साल तक 3 बड़े आज़मों पर हुक्मरान रही। मगर ये कौम खुद भी नहीं जानती थी कि यही मुजाहिद इस्लाम तारीख का रुख मोड़ देगा और दुनिया को बरताए हैरत में मुब्तला कर देगा, जिसने सबसे पहले बिखरे और बुखलाए कबाइल को यूनाइटेड किया और इस्लामिक वर्ल्ड के लिए एक सुख का सांस बना। दुनिया इस नौजवान को अर्तुगरुल गाजी के नाम से रहती दुनिया तक याद रखेगी, जिसकी बहादुरी, जुर्रत और अज़्म इस्तक़लाल का सामना दुनिया की कोई ताकत न कर सकी, वो चाहे मंगोल हो, बाज़ंतीनी हो या अंदरूनी गद्दार हो। अर्तुगरुल गाजी को अपने वालिद सुलेमान शाह से दिलेरी, बहादुरी, दूरंदेशी, अदल इंसाफ पसंदी मीरास में मिली थी। ये दौर वो दौर था जब उम्मत मुसलमा बिखरी हुई थी और मंगोलों, बाज़ंतीनियों और ज़लीबियों के जुल्म सितम की सताई हुई और खौफज़दा थी जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं था। वक्त ने करवट बदली और अर्तुगरुल गाजी जैसा बहादुर अपनी जान माल और आल को खतरात में डालकर कलिमतुल्लाह का निफाज और सरबुलंदी के लिए इन बड़ी ताकतों के सामने चट्टान बनकर खड़ा हो गया और अलम जिहाद बुलंद किया ताकि उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करके एक नई इस्लामिक स्टेट कायम की जाए, जिसके साए तले तमाम आलम इस्लाम सुकून का सांस ले सके। मशरक से मंगोलों की यलगार और चंगेज खान की मुसलसल फतवाहत ने सेंट्रल एशिया को हिलाकर रख दिया था। शहर जल रहे थे, बस्तियां उजड़ रही थी और हजारों खानदान अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर हो रहे थे। इन्हीं हालात ने
بہت سے ترک قبائل کو مغرب کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور کیا۔ کائی قبیلہ بھی انہی قبائل میں شامل تھا۔ ارطغرل نے اپنے تقریباً 400 جانصاروں اور ان کی فیملیز کے ساتھ اناطولیہ کی طرف آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا، ایک انجان مستقبل کی طرف، اور پھر اسی فیصلے نے اسلامک ہسٹری کی ڈائریکشن چینج کر دی۔ ارطغرل غازی نے بچپن سے ہی تلوار چلانا، تیر اندازی اور گھڑ سواری میں نہایت مہارت حاصل کی ہوئی تھی، مگر ان کے والد سلمان شاہ نے ان کو صرف جنگ لڑنا ہی نہیں سکھایا تھا، بلکہ ان کا یہ نظریہ تھا کہ ایک مضبوط سردار وہ نہیں جو صرف دشمن کو شکست دے سکے، بلکہ وہ ہے جو اپنی قوم کو انصاف، صبر اور ایمان کے ساتھ متحد رکھے۔ یہ الفاظ ارطغرل غازی کے دل میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو گئے تھے۔ جوں جوں ان کی عمر بڑھتی گئی، ان کی بہادری کے قصے زبان زد عام ہونے لگے۔ وہ خطرناک گھوڑوں کو قابو کرنے لگے، تیر کو دور نشانے تک پہنچانے اور ہر مشکل ترین تربیت میں اپنے ساتھیوں سے ہمیشہ آگے رہتے۔ لیکن ان کی سب سے بڑی طاقت صرف ان کی تلوار نہیں تھی، بلکہ مشکل وقت میں صحیح فیصلہ کرنے کا حوصلہ اور صلاحیت تھی۔ منگولوں کی بربریت اور سفاکیت جو محض کائی قبیلے کے لیے ہی نہیں تھی، بلکہ پوری اسلامی دنیا اس کی لپیٹ میں آنے والی تھی۔ منگول لشکر مسلسل آگے بڑھ رہا تھا اور مغرب میں صلیبی طاقتیں بھی کمزور مسلم ریاستوں پر نظریں جمائے بیٹھی تھیں۔ کائی قبیلہ دو بڑے خطرات کے درمیان گھر چکا تھا، انہیں یا تو جھکنا تھا یا تاریخ میں اپنا نام ہمیشہ کے لیے لکھنا تھا۔ اور اسی دور میں ایک ایسی داستان شروع ہوئی جس کا اگلا باب خون، قربانی، ہجرت اور مدبرانہ فیصلوں سے بھرا ہوا ہے۔ سلیمان شاہ کے دور سرداری میں کائی قبیلے پر ہر طرف سے خطرات منڈلا رہے تھے۔ مشرق سے منگولوں کی یلغار مسلسل بڑھتی جا رہی تھی، جبکہ مغربی طاقتیں اناطولیہ کی سرزمین پر قبضے کے لیے نظریں گاڑے ہوئے تھیں۔ سلیمان شاہ جانتے تھے کہ بعض اوقات بہادری صرف تلوار اٹھانے میں نہیں، بلکہ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے میں ہوتی ہے۔ آخرکار فیصلہ کیا گیا کہ کائی قبیلہ ہجرت کرے گا، اپنے آباء و اجداد کی قبریں، اپنی زمینیں، اپنی یادیں، سب کچھ پیچھے چھوڑنا تھا۔ جب قافلہ روانہ ہوا، سینکڑوں گھوڑے، اونٹ، عورتیں، بچے اور بزرگ ایک نامعلوم مستقبل کی طرف بڑھ رہے تھے۔ آگے دشوار گزار پہاڑ تھے، پیچھے دشمن، اور درمیان میں صرف اللہ پر بھروسہ اور یقین کامل۔ نوجوان ارطغرل ہر لمحہ اپنے والد کے ساتھ ساتھ رہتے، وہ راستوں کا جائزہ لیتے، پہرا دیتے اور قبیلے کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہتے۔ اس سفر نے ان کو صرف ایک جنگجو ہی نہیں بلکہ ایک ذمہ دار رہنما بننا سکھایا۔ لیکن آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ راستے میں قبیلے کو شدید سردی، بھوک، بیماری اور مسلسل خطرات کا سامنا کرنا پڑا۔ کئی مرتبہ ایسا لگا کہ شاید یہ سفر کبھی ختم نہ ہو سکے، مگر ہر مشکل کے بعد قافلہ دوبارہ جوش و ولولہ کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوتا، کیونکہ ان کے دلوں میں ایک یقین کامل زندہ تھا کہ اللہ کبھی صبر کرنے والوں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ اسی دوران جاسوس ایک خوفناک خبر لے کر آئے، وہ یہ کہ آس پاس کے علاقوں میں مسلح دشمن دیکھے گئے ہیں۔ پورا قبیلہ چکنا ہو گیا۔ اب ارطغرل غازی پر قبیلے اور پورے خاندان کی حفاظت کی ذمہ داری آن پڑی۔ ارطغرل کو اندازہ ہو گیا تھا کہ مستقبل میں کتنے مضبوط فیصلے کرنے ہوں گے۔ پھر ایک صبح طلوع آفتاب سے پہلے ہی گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازوں نے خاموشی توڑ دی۔ دور آسمان پر گرد کا ایک بہت بڑا بادل اٹھ رہا تھا۔ پہلے تو سب نے یہ سمجھا کہ کوئی قافلہ آ رہا ہے، لیکن جب سورج کی روشنی نیزوں اور زرہوں پر پڑی تو حقیقت سامنے آ گئی۔ یہ ایک لشکر تھا، ایک ایسا لشکر جو کائی قبیلے کی تقدیر بدلنے کی وجہ بننے والا تھا۔ سویرا ہوتے ہی کائی قبیلے کے محافظوں نے نعرے بجانا شروع کر دیے، جس کا مطلب یہ تھا کہ خطرہ سر پر آن پہنچا ہے۔ ہر طرف بے چینی اور افراتفری پھیل گئی۔ عورتیں اپنے بچوں کو اپنے خیموں کے اندر لے گئیں، نوجوانوں نے تلواریں میانوں سے نکال لی اور مسلح ہو کر گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ لیکن در حقیقت سامنے سے آنے والا لشکر کائی قبیلے پر حملہ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ دو سلطنتوں کی افواج تھیں جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے اور ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار تھے۔ ارطغرل غازی اپنے تقریباً 400 مجاہدوں کے ساتھ ایک ایسے میدان جنگ کے قریب پہنچے جہاں دونوں لشکر آمنے سامنے تھے۔ ایک طرف تعداد میں کمزور فوج تھی، جبکہ دوسری جانب دشمن کہیں زیادہ طاقتور دکھائی دیتا تھا۔ ارطغرل غازی نے میدان جنگ سے دور کھڑے ہو کر میدان جنگ کا جائزہ لیا اور جاننے کی کوشش کی کہ یہ دونوں لشکر کن سلطنتوں کے ہیں اور اب کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے ساتھیوں نے کہا، سردار، ہمارا اس جنگ سے کیا لینا دینا؟ اگر ہم اس جنگ میں کود پڑے تو ہمارا اپنا قبیلہ بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ ان کی یہ بات کسی حد تک درست بھی تھی، کیونکہ کہاں 400 جنگجو اور دوسری طرف طاقتور ہزاروں کا لشکر۔ مگر ارطغرل غازی خاموش رہے۔ وہ کچھ دیر تک میدان جنگ اور جنگی حالات کا نظارہ کرتے رہے۔
मगर फिर उनसे ना रहा गया तो कहने लगे, अगर मजलूम की मदद करने वाला कोई ना हो तो ताकतवर हमेशा जुल्म करता रहेगा। ये एक जज्बाती मगर मुश्किल तरीन फैसला था। उन्होंने हुक्म दिया कि हम तादाद में कम हैं, मगर हमारा जज्बा इन हजारों से दुगना है। हम तादाद से नहीं, नियत और हौसले के साथ लड़ेंगे। चंद लम्हों बाद घोड़ों की टापों से जमीन लरज उठी और जंग का आगाज हो गया। कबीले के 400 जानबाज पूरी कुव्वत और ताकत से मैदान जंग में कूद पड़े। दुश्मन इस पिछली जानब से गैर मुतवक्का ताकतवर हमले से बिल्कुल बेखबर था। घुमसान कारण की जंग शुरू हो गई। फिर देखते ही देखते मैदान जंग का मंजर बदल गया। दुश्मन की सफ़ें मुंतशिर हो गई। मैदान जंग में तलवारों की झनकार, नेज़ों की आवाजें और घोड़ों की हिनहिनाहट गूंजने लगी। अर्तुगरुल गाजी बजाते खुद सफ़े अव्वल में लड़ रहे थे। इनकी तलवार मुसलसल बर्क रफ्तारी से दुश्मन के सर कलम कर रही थी और इनके जानबाज सिपाही हैरत अंगेज बहादुरी का मुजाहरा दिखा रहे थे। आखिरकार दुश्मन पर कारी जरब लगा दी गई और देखते ही देखते जंग का नक्शा तब्दील हो गया। कमजोर फौज ने संभल कर जवाबी हमला किया और ताकतवर लश्कर कमजोर होकर पसपा होने लगा। जंग के बाद अर्तुगरुल गाजी और काई लश्कर हैरान रह गया जब उनको ये पता चला कि जिस लश्कर की उन्होंने मदद की है वो किसी मामूली सल्तनत का लश्कर नहीं था,